अजीज नाजरीन, आपका खादिम एक बार फिर से आपको मुबारक कहता है और इस आपके दिल पजीर प्रोग्राम में आपका खैर मकदम करता है। हम बात कर रहे थे कि हम खुदा को कैसे जान सकते हैं। हम खुदा को उसकी बनाई हुई चीज़ों के वसीले से भी जान सकते हैं। जैसे कि इस दुनिया में हम ऐसी ढेरों चीज़ें हैं जिनसे हमारा साख्ता होता है, जिसके हम कनेक्शन में आते हैं और हमको पता नहीं होता कि किसने क्या बनाया, पर जब उन चीज़ों को देखते हैं तो हमको पता चलता है कि किस चीज़ को किसने बनाया। जैसे क्या आपने कभी बिजली का बल्ब देखा है? हाँ, आप यही कहेंगे हाँ। मैं आपसे पूछूं किसने बनाया? अपने आप बन गया? नहीं, इसको थॉमस एल्वा एडिसन ने बनाया था। टेलीफोन आप यूज करते हैं, रोज करते हैं, सब लोग करते हैं। किसने बनाया? ग्राहम बेल ने बनाया। www.com वेबसाइट किसने बनाया? टिम बार्सलो ने बनाया। भाप का इंजन किसने बनाया? जेम्स वाट ने बनाया। पेंसिलिन बहुत ही जब आप बहुत ज्यादा बीमार होते हैं, अलामतें होती हैं आपके पास में, और एक इंजेक्शन होता है जिसे पेंसिलिन का कहते हैं, बड़ा दर्द का होता है लेकिन बहुत अच्छी शिफा देता है। और छापाखाना जोहानेस गुटेनबर्ग ने बनाया। हवाई जहाज राइट ब्रदर्स ने बनाया। डायनामाइट नोबेल ने बनाया। ऐसी ढेरों चीजें हैं जिसके जानने के साथ साथ आपको उसके बनाने वाले का नाम भी मालूम करने का दिल करता होगा। अब ये चीजें फर्दन है, अलग अलग है, सब कुछ एक आदमी नहीं बना सकता। हम महदूद हैं, पर खुदा लामहदूद है। हमारी सारी चीजें महदूदियत की शिकार है, पर खुदा लामहदूद है। उसको किसी भी बंधन में नहीं बांध सकते। वो इतना बड़ा है, इतना विशाल है, इतना वसी है, इतना अजीम है, इतना बेहद है, उसकी हद बंदी नहीं कर सकते। वो इतना बड़ा है और उस खुदा ने सब कुछ बनाया। उस खुदा ने बड़े ऊंचे पहाड़ बनाए, उस खुदा ने बड़े गहरे समुंदर बनाए, उस खुदा ने उसकी बड़ी ऊंची लहरें बनाई, खुदा ने जो है बड़े बड़े जंगल बनाए, खुदा ने ये पूरी दुनिया बनाई, खुदा ने कहकशा बनाई, खुदा ने सैयारों को बनाया, खुदा ने जानवरों को बनाया, खुदा ने घास को बनाया, खुदा ने पेड़ों पौधों को बनाया, खुदा ने तरह तरह की जड़ी बूटियां बनाई, खुदा ने तरह तरह के चरिंदे परिंदे, दो पाए चौपाए बनाए। खुदा ने सब कुछ बनाया। और इसलिए पौलुस कहते हैं कि जिसने सब कुछ बनाया वो खुदा है। और उस खुदा को जानना मेरे और आपके लिए सबसे ज्यादा बरकत की बात होगी, सबसे ज्यादा नसीब की बात होगी कि आप उस खुदा को जानें। और आज के दौर में हर एक इंसान ये जानना मांगता है कि पैसा कैसे पाए। हर एक आदमी ये जानना मांगता है अमीर कैसे बनूं। पर अगर खुदा को आप जान जाएंगे तो आप सबसे अमीर शख्सों में होंगे। क्यों? क्योंकि जब आप उसको जानेंगे तो उसके तौर तरीके जानेंगे, उसको जानेंगे तो उसकी हकीकत आपकी जिंदगी में आएगी, उसको जानेंगे तो उसकी कुव्वत आपकी जिंदगी में काम करेगी। और इसीलिए हजरत मसीह ने कहा तुम हकीकत से वाकिफ होगे और हकीकत सबसे बड़ी बरकत आपकी जिंदगी में, सबसे बड़ी निमत आपकी जिंदगी में लेके आएगी, और वो होगी आजादी। आजादी सोचने की, आजादी दुआ करने की, आजादी गुलामी से, आजादी नशे से, आजादी बदरूहों से, आजादी लानतों से, आजादी महदूदियत से, आजादी लतों से, आजादी कमजोरियों से, आजादी तमाम तरह की। और ये तब होगा जब आप और हम खुदा को जानेंगे। और खुदा को जानने के साथ साथ ढेरों चीजें ऐसी हैं जो आपकी जिंदगी में आती हैं और आप उन चीजों से बरकत पजीर होते हैं। आप उन चीजों के नजदीक में आकर के आपकी जिंदगी में वो चीजें अजीबो गरीब काम करती हैं। हम बात कर रहे हैं कि हम खुदा को कैसे जान सकते हैं, तो हम उसके कलाम को पढ़ करके जान सकते हैं। खुदा के लोगों, ये एक किताब है जिसको हम बाइबल कहते हैं। ये किताब एक है और बाइबल के मायने हैं मजमुआ, किताबों का मजमुआ। ये एक ऐसी किताब है जब आप इसके बाबत जानेंगे तो आप खुदा को जानेंगे। लेकिन फिर भी जब आप इसके बाबत जानेंगे कि कैसे लिखी गई, इसका मुसन्निफ कौन है, इसको लिखाने वाला कौन है, तो आपको बड़ी हैरत होगी। ये किताब 1600 सालों में लिखी गई। तो आप सवाल करेंगे क्या है कि एक ही शख्स ने लिखा? नहीं, इसको लिखने वाले 40 से 42 लोग थे
اور الگ الگ وقفے میں یہ لکھی گئی، الگ الگ وقت میں، الگ الگ زمانوں میں لکھی گئی۔ الگ الگ تہذیب کے جاننے والے تھے وہ لوگ، الگ الگ تہذیب کے لوگ تھے، الگ الگ زبان کے لوگ تھے، الگ الگ سوچ کی معیار تھی ان کی، فردن فردن معیار تھی ان کی، اور الگ الگ زبانیں تھی ان کی، اور ان سے خدا کے روح نے یہ کتاب لکھوائی۔ اور خدا کے کلام میں پہلے دوسرے پطرس 1 باب کی 21 آیت میں لکھا ہے کہ کوئی نبوت کبھی کسی کے انسان کے تقاضے سے نہیں ہوئی، اس کی حشرت سے نہیں ہوئی، اس کے کہنے سے نہیں ہوئی، پر خدا کے لوگ خدا کے روح کے وسیلے سے ان کو بولا گیا، اور انہوں نے یہ باتیں آسمان کے خدا سے پائیں اور آشکارا کی، آسمان کے خدا سے پائیں اور انہوں نے لکھ دیا۔ اور جب اس کو جمع کیا گیا، یہ مجموعہ ہے، جب اس کے مجمع کو جمع کیا گیا تو پتا چلا کہ یہ ایک ایسی کتاب ہے کہ خدا کا روح الگ الگ لوگوں سے کیسے اس نے زمانوں میں بات کری، اور پھر آگے اس کے بعد جیسے ایک انسان سے بات کری، اس کے پھر پڑپوتے سے بات کری۔ تو لکھنے والا کون ہے؟ انسان ہے۔ لکھانے والا کون ہے؟ خدا کا روح۔ مصنف خدا کا روح ہے، اور کاتب کون ہے؟ انسان ہے۔ اور جب کوئی ایک مصنف ہے جو بول رہا ہے، تقریر کر رہا ہے، اور آپ لکھ رہے ہیں، پھر اس نے دوسرے سے لکھایا، تو لکھاوٹ میں تو بدلاو ہو سکتا ہے لیکن مضمون میں نہیں ہوگا۔ اور اس لیے جب آپ اس کتاب کو پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ کتاب کسی ایک شخص کے وسیلے سے نہیں لکھی گئی ہے، 42 لوگوں نے لکھا، پر مصنف کون تھا؟ خدا کا روح تھا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں دوسرا پطرس 1 باب اس کی 21 آیت کو، بلکہ 20-21 آیت کو پڑھیں گے تو وہاں پر اس طریقے سے خدا ان کے کلام میں مرقوم ہے، اور آپ کو حیرت ہوگی جب آپ پڑھیں گے۔ یہاں پر خدا کا کلام یہ بیان کر رہا ہے، دوسرا پطرس اس کا 1 باب اور اس کی 20-21-22 آیت کو پڑھ رہا ہوں آپ کے ساتھ میں ساجھا کر رہا ہوں۔ یہاں پر لکھا ہوا ہے، اور پہلے یہ جان لو کہ کتاب مقدس کی کسی نبوت کی بات کی تعویل کسی کے ذاتی اختیار پر موقوف نہیں۔ ایسا نہیں میں کچھ لکھانا چاہتا ہوں آپ کو لکھنا پڑے گا، یہ کسی انسان کے تقاضے میں اور اس کے دائرے میں ہی نہیں تھا کہ وہ کچھ لکھ ڈالے، ایسا جو خدا کے بابت ہو، خدا کے طرف سے ہو، یہ خدا کی طرف سے لوگوں نے لکھا۔ اور جب آپ اس کی 21 آیت کو پڑھیں گے تو وہاں پر لکھا ہے، کیونکہ نبوت کی کوئی بات آدمی کی خواہش سے کبھی نہیں ہوئی، بلکہ آدمی روح القدس کی تحریک کے سبب سے خدا کی طرف سے بولتے تھے۔ تو یہ کتاب جس کے بابت ہم بات کر رہے ہیں، جس کے ذریعے سے آپ خدا کو جان سکتے ہیں، یہ اسی کا کلام ہے۔ اور جب آپ اس کے کلام کو پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ لگنے لگے گا، آپ قیاس لگانے لگیں گے کہ وہ کتنا عجیب و غریب ہے، وہ کتنا غضب کا خدا ہے، وہ زندہ ہے، وہ واحد ہے، برحق ہے، اور وہ زمانوں سے تھا اور زمانوں تک رہے گا۔ اس کے برسوں کا کوئی موقوفیت اس کی نہیں ہے، کوئی انت نہیں ہے، اس کا کوئی آغاز ہے پر انتہا نہیں ہے۔ خدا آپ کو برکت دے جب آپ اس کلام کو سن رہے ہیں، اور ہم اسی مضمون پہ آگے رہیں گے، اور ہم آپ کو اور زیادہ نئے انکشاف لے کر کے آئیں گے تاکہ آپ خدا کے برکت کو جانیں اور اس کی ذات کو جانیں، اس سے وابستہ ہوں، اور آسمان کا خدا آپ کو بے حد برکت پذیر کرے۔ خدا حافظ۔